Assalamu alaikum. I am Dr. Aisha Farhad and I am working in Ministry of Health, Saudi Arabia. अभी मैंने अपनी फर्स्ट वीडियो बनाई है ऑन द टॉपिक ऑफ इनफर्टिलिटी, जिसमें मैंने एक जस्ट अ ब्रॉड व्यू में इनफर्टिलिटी को डिस्कस किया है कि ये होती क्या है, कितने ड्यूरेशन शादी को हो जाए और प्रेगनेंसी ना हो तो उसे इनफर्टिलिटी कहते हैं, उसकी काजेज़ वगैरह जो है वो क्या हो सकती हैं। तो जब मैंने वीडियो बनाई तो मैंने सोचा कि इससे जो फर्दर टॉपिक मैंने मतलब आपके साथ शेयर करने हैं कि इसकी इन्वेस्टिगेशंस क्या हैं और इसकी ट्रीटमेंट क्या है, तो वाई नॉट कि उससे पहले मैं शॉर्टली आपको कुछ ऐसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं वो बता दूं कि आप एक इनफर्टाइल कपल बने ही ना और आपकी प्रेगनेंसी के हाईली चांसेस जो हैं वो इस 1 साल के ड्यूरेशन में हो जाए। हमारे माशरे का जो सबसे बड़ा मसला है, एटलीस्ट मेरी नज़र में, वो ये है कि हमारे यहाँ अवेयरनेस की बहुत ज़्यादा कमी है। फॉर एग्ज़ाम्पल कि लोगों को, न्यू यंग कपल्स को, न्यूली मैरिड, उन लोगों को यही नहीं पता होता, प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं होती हैं कि एक ओव्यूलेटरी साइकिल है, ठीक है, आप उसको किस तरह से अवेल कर सकते हैं जस्ट टू गेट प्रेग्नेंट। दे हैव नो आइडिया अबाउट ओव्यूलेशन, अबाउट ओव्यूलेटरी डेज। अगर एक हेल्दी कपल जिसमें किसी किस्म के कोई रिस्क फैक्टर नहीं है एंड दे आर यंग, उनकी एज ज़्यादा नहीं है और उनमें किसी किस्म के कोई दूसरे फैक्टर्स लाइक कोई मेडिकल डिसऑर्डर्स वगैरह या उनका जो वेट वगैरह है वो विद इन नॉर्मल लिमिट है, उनके जो मेंस्ट्रुअल साइकिल की जो हिस्ट्री है वो भी बहुत रेगुलर और हेल्दी है, तो सबसे पहले तो आप ये जानिए कि ओव्यूलेशन जो है वो होती क्या है। ये एक ऐसा प्रोसीजर है जिसमें एक हेल्दी एग जो है वो ओवरी से निकलता है और यही एग जो है वो फर्दर थ्रू फ्लोपियन ट्यूब जो है उसमें फर्टिलाइजेशन होती है बाय स्पर्म और उसके बाद ये स्लोली मूव करता हुआ यूट्रस के अंदर पहुंच जाता है और यूट्रस की वॉल के साथ चिपकता है और एक हेल्दी प्रेगनेंसी का स्टार्ट हो जाता है। ये तो है एक नॉर्मल सिचुएशन। अब ये पॉसिबल किन लोगों में होती है? ऐसी फीमेल जिनका जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है उसकी लेंथ अगर 28 डेज़ टू 30 डेज़ मतलब 28 से 30 दिन के दरमियान है तो उनमें जो हाईली चांसेस हैं ओव्यूलेशन के वो बनते हैं उनका 14th डे, 14वां दिन या 16वां दिन। और इसको आपने काउंट कैसे करना होता है कि जिस दिन आपके पीरियड्स स्टार्ट होते हैं वो आपके साइकिल का पहला दिन होता है, ठीक है, उस दिन से आप काउंट करेंगे और आप अपने 14th डे तक पहुंच जाएंगी। लेकिन स्पेसिफिकली सिर्फ इसी की हद तक नहीं रहते हैं कि जी ये 2 दिन हो गया है। होता क्या है कि उसके लिए एक, उसे हम कहते हैं फर्टाइल विंडो, यानी एक 1 वीक का स्पेसिफिक ड्यूरेशन होता है जो कि स्टार्ट हो जाता है डे 10 से। सो डे 10, 12, 14, 16 और 18 ये जो हैं दिन ये बहुत इम्पॉर्टेंट होते हैं जिनमें रेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल की हिस्ट्री है और डेज़ भी मैंने आपको बता दिए हैं कि 28 डेज़ टू 30 डेज़ की है, क्योंकि जैसे जैसे साइकिल की लेंथ जो है वो अगर इंक्रीज़ हो जाती है तो यही जो ओव्यूलेशन है वो डिले होती जाएगी, वो 18 डेज से भी ऑनवर्ड हो सकती है। और अगर यही साइकिल शॉर्ट है लेस देन 28 डेज़ तो ये जो है उससे कम हो सकती है, मतलब 12th डे या 10th डे हो सकती है। अब होता क्या है कि जैसे ही मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है वो स्टार्ट होता है तो साथ ही जो एग है, हेल्दी एग फॉलिकल्स के अंदर जो है वो ग्रो करना शुरू हो जाते हैं। अब उनमें से वो काफ़ी ज़्यादा फॉलिकल्स जो हैं वो मंथली बनते हैं, उनमें से जो बहुत हेल्दी गुड साइज़ जो एग होता है वो ऑन द डे ऑफ ओव्यूलेशन जो है वो रप्चर हो जाता है। तो अगर अ यंग कपल जो है वो इस ड्यूरेशन को अवेल करे तो हाईली चांसेस हो सकते हैं कि उनमें प्रेगनेंसी जो है वो विद इन 6 मंथ और 1 ईयर जो है वो हो जाए। सेकंड नंबर पे ये है कि जो फीमेल्स हैं उनको रेगुलर फोलिक एसिड जो है वो लेते रहना चाहिए, बिकॉज़ यू डोंट नो कि आप किस महीने में जो है वो प्रेग्नेंट हो सकती हैं, क्योंकि ये चीज़ जो है वो आपके बच्चे को न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट जो कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम की एक अबनॉर्मेलिटी है
برین کی اور اسپائنل کارڈ کی. اس پہ میں نے پوری ایک ویڈیو بنائی ہے, آپ اس کے ضرور دیکھیے گا, تو آپ اپنے آنے والے بچے کو اس طرح کے نیورل ڈیفیکٹ سے جو ہیں وہ بچا سکتے ہیں. بالکل اسی طرح جو میل پارٹنرز ہیں وہ کچھ اس طرح کے ملٹی وٹامنس یوز کر سکتے ہیں, جن میں فولک ایسڈ کے علاوہ جو ہے زنک, وٹامن B12 اینڈ وٹامن ای, یہ کافی زیادہ کوانٹٹی میں موجود ہوں. ان سب چیزوں کے ساتھ ساتھ جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے لائف سٹائل موڈیفیکیشن. آپ لوگوں کو اپنا جو لائف سٹائل ہے وہ بہت ہیلدی رکھنا ہے. نمبر 1 جیسے کہ ڈائٹ بہت اچھی لینی ہے جو کہ نیوٹریشیس ہو, ٹھیک ہے نا. یہ جو جنک فوڈ, ٹیک اوے اور اس طرح کا جو ٹرینڈ ہے یہ آج کل کے کپلز کی ہیلتھ کو بہت بیڈلی افیکٹ کر رہا ہے, اور ان میں جو رسک آف اوبیزٹی یعنی موٹاپا جو ہے وہ بڑھا رہا ہے, جو کہ ان ریٹرن کاز آف انفرٹیلٹی بن رہا ہے. اس لیے اپنے لائف سٹائل کو جو ہے وہ ایکٹیو کریں. ایٹ لیسٹ دن میں 30 منٹس جو ہیں, اگر آپ کسی قسم کی کوئی اور ایکسرسائز نہیں کرتے تو واک ہی کر لیں. آپ کوشش کریں کہ ڈیلی جو ہے آپ کی فروٹ اور ویجیٹیبل سیلڈس وغیرہ کی جو انٹیک ہے وہ زیادہ اچھی ہو ایز کمپیئر ٹو کہ یہ جو فرائیڈ اسٹف وغیرہ جو ہے آج کل کھانے کا بہت زیادہ ٹرینڈ ہو گیا ہے. اور کوشش کریں کہ اپنی ڈائٹ میں جو لو کاربوہائیڈریٹ اور لو فیٹ آپ کی ڈائٹ ہونی چاہیے. ہاں, اس میں یہ ہے کہ ہائی پروٹین وغیرہ جو ہے یہ بہت زیادہ اچھی ہے. اور لاسٹ آف آل لیکن بہت ہی امپورٹنٹ جو فیکٹر ہے وہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو سٹریس فری رکھنے کی کوشش کریں. اپنی لائف کو ایک دوسرے کے ساتھ کمپرومائز کرتے ہوئے, ایک دوسرے کی خوبیوں کو اکنالج کرتے ہوئے خوش دلی کے ساتھ گزاریں. تو جب آپ خوش رہیں گے سٹریس آپ کی لائف میں نہیں ہوگا, کیونکہ سٹریس جو ہوتا ہے وہ باڈی میں اس طرح کے ہارمونز سکریٹ کر دیتا ہے جو ہیڈ ٹو ٹوز آپ کے بہت سارے باڈی سسٹم کو جو ہے وہ افیکٹ کرتا ہے. تو جب آپ اپنے آپ کو کوشش کے ساتھ سٹریس فری رکھیں گے تو آپ میں کیوں نہیں پریگنینسی کے چانسز زیادہ ہوں گے, آف کورس زیادہ ہوں گے. تو یہ تھی کچھ بہت ہی انٹرسٹنگ, بہت ہی آسان اور بالکل کامن سینس کو یوز کرتے ہوئے چند امپورٹنٹ ٹپس. کائنڈلی ذہن میں رکھیے گا کہ ڈے 10 سے لے کے ڈے 18 تک اپنے سارے پلانس وغیرہ جو ہوتے ہیں ان کو, ٹریولنگ وغیرہ, ادھر ادھر جانا اور کچھ دوسری چیزیں, ان کو اس سارے ڈیوریشن میں اف یو ریئلی وانٹ ٹو اویل اے سائیکل تو ان چیزوں کو آپ کو پوسٹ پون کرنا پڑے گا. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کنٹینیوسلی ہر منتھ, ضروری نہیں ہے کہ آپ نے اویل بھی کیا اور آپ پریگننٹ اگر نہیں بھی ہوئی ہیں تو آپ نے اپنا ہیلدی لائف سٹائل جو ہے اس کو کنٹینیو رکھنا ہے. گڈ ملٹی وٹامنس وغیرہ کی انٹیک اور ہیلدی جو ڈائٹ ہے وہ آپ نے لیتے رہنا ہے. کنٹینیوسلی ایکسرسائز اور واک وغیرہ جو ہے وہ کرتے رہنا ہے. اپنے آپ کو اسٹریس فری رکھنا ہے. تو انشاءاللہ ایک بہت ہی خوبصورت زندگی آپ کی منتظر ہوگی. اس ویڈیو میں میں نے آپ کو بہت شارٹلی جو ہے کچھ انفارمیشن دی ہیں جس میں میرا خاص طور پہ مقصد تھا ریگارڈنگ ٹو اوویولیشن. ادروائز فار پری کنسیپشنل کاؤنسلنگ کے ٹاپک کے ساتھ میں نے 2 ویڈیوز جو ہیں وہ بنائی ہیں, تو آپ ان دونوں ویڈیوز کو بھی دیکھ سکتے ہیں. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو بھی پسند آئے گی اور آپ ضرور اس سے کچھ نہ کچھ سیکھیں گے. تو اب مجھے دیجیے اجازت اور انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں انفرٹیلٹی سے ریلیٹڈ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. خدا حافظ.